बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे अज़ीज़ हमवतनों, अस्सलामु अलैकुम। आज मेरा मौजू पाकिस्तान की खातिर है और ख़ुसूसी तौर पर अफवाज पाकिस्तान और उनके ख़िलाफ़ बैनुल-अक़वामी साजिश के मतलब। इससे पहले कि मैं इस मौजू की तरफ आऊँ, एक इंतहाई मुख्तसर अपना तारफ़ कराना चाहता हूँ। मैं इस वक्त अपनी 74 बहारें देख चुका हूँ और मैंने जनरल ज़ियाउल हक़ के मार्शल लॉ से लेके मुख्तलिफ़ चेयरमैन जॉइंट स्टाफ, मुख्तलिफ़ चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ्स और मुख्तलिफ़ कोर कमांडर्स के साथ सर्व किया हुआ है। मैं ये वीडियो किसी भी वजह से इसलिए नहीं कर रहा कि इससे कोई मुझे मॉनेटरी बेनिफिट हो या कोई मुझे शोहरत मिले, नहीं। चूँकि मेरे अंदर पाकिस्तान की मुहिब्बुल वतनी कूट कूट कर बढ़ी हुई है और मुझे अफवाज पाकिस्तान जो इंस्टीट्यूशन है उससे मेरे ब्लड के आखिरी कतरे तक लगाव है। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि अपने एक्सपीरियंस से और अपनी बैनुल-अक़वामी ऑब्जर्वेशन से जो भी इंतहाई, अगर समुंदर में एक छोटे से छोटा कतरा आप लोगों की नज़र कर सकूं तो मैं आपको मुखातिब होकर ज़रूर बताऊं। मेरे अजीज़ हमवतनों और मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, अब आप सुनिए हो क्या रहा है। पूरी दुनिया में इस वक्त जो पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें हैं उनकी नज़र पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज पर लगी हुई है और वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज इंतहाई मुनज़्ज़म और मुहिब्बुल वतन अदारा है। अगर इस अदारे को डिफेम कर दिया जाए या इस अदारे की क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचा दिया जाए तो हम पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकते हैं। लिहाजा वो कुव्वतें यकजा हो गई हैं और उन्होंने एक इंतहाई सोचे समझे मंसूबे के तहत पाकिस्तान की अफवाज पर अपना हाथ डाल दिया और उसमें बेशुमार लोकल यानी पाकिस्तान में और बाहर पाकिस्तान के ओवरसीज लोग इन्वॉल्व हैं। ये मैं आपको फैक्ट्स की बिना पर बता रहा। और वो क्या रहा है, इस वक्त पिछले तकरीबन 4 माह से एक ही मौजू हमारे प्रिंट मीडिया, अखबारात, रेडियो, टेलीविजन, सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है। उस मौजू में एक ही बयानिया है और वो है अफवाज पाकिस्तान, चाहे वो उसके हक में है या उसके मुखालिफ। अब हो क्या रहा है, बैनुल-अक़वामी सतह पर सिर्फ उन चीज़ों को कंपाइल किया जा रहा है जो कि हमारी अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जा रही, उनको कंपाइल करके अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ एक बयानिया जो है वो तरतीब दिया जा रहा है ताकि फिर उसको तमाम बैनुल-अक़वामी फोरम पर प्रेजेंट किया जाए और उससे जो पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतें हैं वो अपने हिडन मोटिव्स का फ़ायदा उठा सके। इसलिए मैं ये गुजारिश करूँगा और मैं बल्कि दिल की गहराइयों से ये इल्तिजा करूँगा पूरी कौम के आगे कि आप फौरी तौर पर अफवाज पाकिस्तान के टॉपिक को तमाम प्रिंट मीडिया, रेडियो, टीवी और सोशल मीडिया पे बंद कर दें। तमाम मुहिब्बुल वतन एंकर हजरात से ख़ुसूसी तौर पर अपील करूँगा कि वो अपने प्रोग्राम में बिल्कुल फौरी तौर पर अफवाज पाकिस्तान के मौजू को बंद करें और अगर कोई वहां पर आकर दबे लफ्जों में, अशारे कनाओं में या किसी भी तरीके से अफवाज पाकिस्तान के हक में या अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बयान देता है तो आप डिले सिस्टम के साथ अपने प्रोग्राम रन करें और उसको डिलीट करें ताकि वो अवाम में और बैनुल-अक़वामी मीडिया में नशर ना हो सके। ये वक्त इकट्ठा होने का है, ये वक्त ऐसा है कि हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान को जो कि इंटरनल और एक्सटर्नल
ہماری سلامتی کی ضامن ہیں، ان کو اسٹرینتھ دینی ہے، اور یہ سمجھنا ہے کہ ان کا جو کمانڈ سٹرکچر ہوتا ہے، یہ میں آپ کو اپنی 26 سالہ آرمی سروس کی ایکسپیرینس کے مطابق بتا رہا ہوں کہ وہ سیکشن سے شروع کر کے، جس کا کہ سیکشن کمانڈر انچارج ہوتا ہے، پھر پلٹون آتی ہے، پھر اس کا پلٹون کمانڈر آتا ہے، پھر کمپنی آتی ہے، پھر کمپنی کمانڈر آتا ہے، پھر بٹالین آتی ہے، پھر بٹالین کمانڈر آتا ہے، پھر بریگیڈ آتا ہے، بریگیڈ کمانڈر آتا ہے، پھر ڈویژن آتا ہے، پھر ڈویژن کمانڈر آتا ہے، پھر کور آتی ہے، پھر کور کمانڈر آتا ہے، اور پھر سارے اس ٹری کا ہیڈ جو ہوتا ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہوتا ہے۔ یہ بالکل آپ یہ سمجھیں کہ ایبسولوٹ ون ہے، اوپر سے نیچے تک اور نیچے سے اوپر تک ایک آیوٹا بھی ان میں ڈفرینسز نہیں ہوتے۔ یہ پورا اسٹرکچر ہی آرڈرز اور اوبینس آف آرڈر پر قائم ہے، تو اس میں انشاءاللہ کبھی بھی کوئی ڈینٹ نہیں ڈال سکتا اور نہ ڈالنا چاہیے۔ اسی پر پوری دنیا کی آرمیز ورک کرتی ہیں اور جنگیں جیتتی ہیں۔ اس لیے ہم سب کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہم کسی ایک کی بھی بات کرتے ہیں تو ہم پورے انسٹیٹیوشن کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ ارادہ بات ہے کہ چونکہ پاکستان کے قانون کے مطابق یہ ادارے یا ان اداروں کا جو چیف ہے وہ آ کر اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا، تو اس لیے یہ جو ڈیوٹی ہے یہ میں اپنے تمام ریٹائرڈ جوانوں کو اور آفیسرز کو التجا کروں گا کہ ان کو پرفارم کرنی چاہیے اور انسٹیٹیوشن کو بچانا چاہیے، کیونکہ انسٹیٹیوشن میں ڈینٹ پڑتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ہمارے اندر ڈینٹ پڑ رہا ہے۔ اور آپ سب جانتے ہیں، آپ سب نے اپنا بلڈ اس ملک کو دیا ہوا ہے، کسی نے 30 سال دیا ہے، کسی نے 25 سال دیا ہے، کچھ نے اپنا شہداء میں نام لکھا ہے، کچھ نے غازیوں میں لکھا ہے، اور کچھ ابھی بھی وہاں پر سرو کر رہے ہیں اور اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، اور ایک ہی موٹو ہے اور ایک اور واحد ایک موٹو ہے کہ ہم نے اس ملک کی سلامتی پر کوئی سودا نہیں کرنا اور اس ملک کو بچانا ہے۔ انٹرنل اور ایکسٹرنل کسی قسم کی سازش ہو رہی ہے اس سے، تو اس موٹو کو مکمل کرنے میں اب ایز اے ریٹائرڈ ہمارا یہ بھی فرض ہے کہ ہم کھل کے اپنے انسٹیٹیوشن کا دفاع کریں، اور ہماری اپنی جو اگر کوئی ہے ریزرویشنز، آف کورس ریزرویشن ہوتی ہیں، ہر انسٹیٹیوشن میں ہوتی ہیں، ہر رینک میں ہوتی ہیں، تو وہ آپ اپنے انسٹیٹیوشن کے ساتھ حل کریں، ان کو انفارمیشن میڈیا، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا یا ٹی وی کی زینت نہ بنائیں۔ آخر میں اپنی قوم سے پھر ایک دفعہ التجا کروں گا کہ خدا کے لیے یہ جو بین الاقوامی سازش ہے اس کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی افواج پاکستان کو کسی صورت میں کسی فورم پر بھی ڈسکس کرنا فی الفور بند کر دیں، تاکہ وہ اپنا کام پراپر طریقے پر کر سکیں۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔